अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा व सलामुन अला इबादिही अल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम व इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फरुद्दूहु इलल्लाहि वर रसूल इन कुंतुम तु'मिनूना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर ज़ालिका खैरु व अहसनु तावीला। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न व अरिनल बातिला बातिला वरज़ुक़ना इज्तिनाबा। आमीन या रब्बल आलमीन। मौजूद नाज़रीन और सामीन, आज की छठी तरावी का खुलासा। तरावी में वो कि कहीं पर पढ़ा गया, कहीं पर नहीं पढ़ा गया, मगर चूंकि रस्मन ये मस्जिद में एक पारा पढ़ा जाता है और मैं समझता हूँ कि जो तकसीम है वो मैं आपके सामने रखूँ कि कुरान जो है एक तो सूरों की शक्ल में है जो इब्तिदा से, दूसरी अहज़ाब की शक्ल में है, यानी इसके ये इसकी तकसीम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से है। बाद में चूंकि फिर लोगों के ईमान में कमजोरी आती चली गई, कुरान से रग़बत कम होती चली गई, वरना इससे पहले सहाबा इकराम कुरान को एक हफ्ते में कम से कम खत्म कर लिया करते थे, यानी एक हफ्ते में उसकी तिलावत कर लिया करते थे। अब चूंकि ईमान में कमी आती गई या उससे रग़बत कम हो गई, तो अब इस कुरान को 30 पारों में यानी एक महीने में मुकम्मल किया जाए, इसलिए इसको उस तरह से हिस्सों में गोया कि किसी ने पेजेस जो है काउंट करके उसको बांट दिया है। खैर, हम क्योंकि रमजान में भी उसको पढ़ते हैं और ज्यादातर 30 रोजे हो भी जाते हैं, तो 30 तरावी अगर हो गई तो एक एक पारे के हिसाब से ये पूरा कंप्लीट हो जाता है। अभी चूंकि हम इसको कभी कम ज्यादा भी समझने की कोशिश करते हैं वक्त के लिहाज से, और मैं ये समझता हूँ कि अगर अल्लाह ने हमको ये मौका दिया है कि कुरान को मुख्तसरन भी मगर कुछ तो समझा जाए, तो उसमें सिर्फ ये नहीं कि उसके उन्वान गिनवाए जाए, बल्कि मैं समझता हूँ कि जो आयात बहुत ज्यादा इस लायक कि उसको समझाई जाए, तो अगरचे थोड़ा टाइम ज्यादा भी लग जाए, लेकिन मैं इंशाअल्लाह कोशिश यही करूँगा कि हम उन आयात को भी समझे, उन मज़ामीन को भी समझे जो हमारे रोजाना के जो है जिंदगी में काम आ जाए। तो आज जो पहली आयत तिलावत की गई, ये सूरह निसा की 59 नंबर आयत है, जिसमें कहा गया है कि अल्लाह की और उसके रसूल की इताअत और उसके बाद उलिल अम्र की इताअत। ये हमारे लिए बहुत के लिए नया लफ्ज़ होगा। उलिल अम्र मिनकुम, तुम में से जो उल अम्र है, जो तुम पर हुक्मरान है या जो तुम्हारे खलीफा है या तुम पर जो भी मुकर्रर कर दिया गया है उसकी इताअत। और ये खुसूसन जब तुम में आपस में झगड़े हो जाए, तो उसके बाद जो है फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फरुद्दूहु इलल्लाहि वर रसूल। एक तो अहकामात अल्लाह के वाज़े है, मगर उस हाकिम से भी अगर तुम्हारा कोई तनाज़ा, तुम्हारा कोई झगड़ा हो जाए, तो फिर उसके बाद क्या किया जाए? फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फरुद्दूहु इलल्लाहि वर रसूल, तो उसको अल्लाह और रसूल की तरफ लौटा दो, यानी तुम्हारे झगड़े जो भी है अल्लाह और रसूल की तरफ लौटाए जाए। अल्लाह की तरफ यानी कुरान की तरफ, और रसूल की तरफ जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद थे तो उनके जिंदगी में खुद उनके पास लौटाए जाए, मगर जब अब वो जिंदा नहीं है तब फिर उनकी सुन्नत की तरफ उसको लौटाया जाए।
یہ اسلامی ریاست کے 4 اصول ہمارے سامنے آئے کہ اگر ہم میں کسی میں جھگڑا ہوتا ہے، سب سے پہلے تو ہم اللہ کی ماننے والے بے چھو چھرا، اللہ تعالیٰ جو حکم دے ہم کو ماننا پڑے گا، ہم اپنی عقل سے کوئی بات سوچ نہیں سکتے۔ اس کے بعد محمد رسول اللہ جو ہم کو حکم دے ہمارے عقل کا کوئی دخل نہیں ہے، سارے حکم ہم کو ماننے پڑیں گے۔ تیسرا حکم ہے اول الامر کا، یعنی تم پر جو حکمران ہے تو ان کی اطاعت جو ہے، ان کی بات ماننا جو ہے، یہ شرطیہ ہے کہ یہ اگر تم کو لا طاعت لمخلوق فی معصیت خالق، اگر خالق کی معصیت ہوتی ہو تو پھر مخلوق کی اطاعت لازم نہیں ہے، یعنی ان حکمرانوں کی اطاعت اگر وہ اللہ اور رسول کے کسی حکم کے خلاف تم کو کہے تب پھر ماننا نہیں جائے۔ اللہ اور رسول کی اطاعت میں مخلوق کی اطاعت ہے یا تمہارے جو حاکم ہے، تم پر جو نگراں ہے، تمہارے جو ذمہ دار ہے، ان کی اطاعت کی جائے گی، ورنہ پھر اللہ اور رسول کے حکم کے خلاف ہو۔ جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ایک معاملہ آیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو جو ہے ان پر امیر بنا کر بھیج دیا، اور اس امیر میں اور جو مامورین تھے ان کی بات ماننے والے ان کے ساتھ میں جن کو بھیجا گیا تھا کچھ جھگڑا پیدا ہو گیا۔ پھر اس امیر نے کیا کیا کہ ان کو حکم دیا کہ جاؤ بہت سارا ایندھن جمع کرو، یعنی لکڑیاں جمع کر کے لاؤ۔ سارے صحابہ گئے اور لکڑیاں جمع کر کے لائے۔ پھر انہوں نے حکم دیا کہ اس کو آگ لگاؤ، پھر انہوں نے آگ پہ لگا دیے، مگر اس کے بعد یہ ہوا کہ جب ان کو بولا کہ اس میں کود جاؤ تو سارے صحابہ رک گئے، ارے اسی آگ سے تو ہم بچنے کے لیے اسلام میں آئے ہیں، اسی لیے تو ہم مسلمان ہوئے ہیں، اور یہ امیر جو ہے ہم کو اس طرح کا حکم دیتے ہیں، چنانچہ وہ رک گئے۔ اور اس کے بعد یہ فیصلہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت میں آیا، جب انہوں نے کہا کہ انہوں نے ہم کو ایسا حکم دیا تھا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم اس وقت آگ میں کود جاتے تو قیامت تک اسی طرح سے ہوتے رہتے، یعنی کودتے رہتے، یعنی خودکشی ہو جاتی۔ تو اللہ کے نافرمانی میں مخلوق کی فرما برداری نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے آگ سے بچنے کے لیے کہا ہے، اس میں کودنے کے لیے نہیں کہا۔ اب اس کے بعد دیکھیں کہ آگے والی بات ہے، اگر اول الامر میں اور تم میں جھگڑا ہو جائے تو پھر اللہ اور رسول کی طرف لوٹا دو۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی خلافت میں جب مسجد نبوی کی توسیع کا معاملہ آ گیا، مسجد نبوی کو جو ہے بڑا کرنے کا، یعنی اس کے احاطے کو بڑا کرنے کا معاملہ آیا، تو وہاں پر حضرت ابی بن کعب رضی اللہ عنہ کا گھر بھی تھا۔ اب اور جو مکانات آتے تھے سب نے دینے کا طے کر لیا کہ ہاں ہم دینے کے لیے راضی ہے، مگر ابی بن کعب نے کہا کہ میں اپنا مکان وہاں سے نہیں ہٹاؤں گا۔ حضرت عمر نے ان کو لاکھ سمجھائے، ان کو جو قیمت بنتی تھی وہ دینے کے لیے تیار ہو گئے، مگر ابی بن کعب نے اس بات کو نہیں مانا، تو معاملہ عدالت میں چلا گیا۔ اب جو قاضی تھے انہوں نے فیصلہ جو ہے ابی بن کعب رضی اللہ عنہ کے حق میں دے دیا۔ یہ جو جس جگہ کے مالک ہے اس کا کہاں تک حق بنتا ہے اسلامی شریعت میں، اس حق کے اعتبار سے ابی بن کعب رضی اللہ عنہ کے حق میں وہ فیصلہ چلا گیا۔ اس کے بعد ابی بن کعب نے وہ گھر بغیر کوئی قیمت لیے اللہ کے لیے وقف کر دیا، اس مسجد کے لیے دے دیا۔ مگر یہاں پر بات یہ ہے کہ جو اسلامی سسٹم ہے، یہ جو عدالت ہے واقعی دنیا کو دیکھنے کی جیسی ہے۔ اگر ہم دکھانا چاہیں کہ ہمارے انصاف اگر لوگ دیکھ لیں، انشاءاللہ پھر آگے اور انصاف والی جب باتیں آئے گی۔ اس کے بعد کہا گیا دیکھیے اللہ اور رسول کی اطاعت، اس کے بغیر ہم مسلمان نہیں ہیں۔ صرف اللہ کو مان لینا کہ اللہ بس ہم کو پیدا کرنے والا ہے اور رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے، اتنا ہی ماننے سے بات بننے والی نہیں ہے، بلکہ اطاعت لازم ہے۔
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में फरमाया गया कि फला वरब्बिका ला युमिनून हत्ता युहक्किमुका फीमा शजरा बैनहुम। हमारे आपस में झगड़े होते हैं, हम गैरों के पास वो फैसले के लिए चले जाते हैं, जबकि सारे फैसले मौजूद है। अगर हम अल्लाह और उसके रसूल की तरफ लौटा दें, अगर हम वाकई अल्लाह और रसूल के मानने वाले हैं, तो फरमाया कि नहीं, और तुम्हारे रब की कसम है कि तुम मोमिन हो ही नहीं सकते जब तक कि अपने फैसले अल्लाह और रसूल की तरफ नहीं लौटाओ। हत्ता युहक्किमुका फीमा शजरा बैनहुम, यहाँ तक कि ये तुमको हकीम यानी तुमको जो है फैसला करने वाला बनाए, और उसके बाद क्या करे, फीमा शजरा बैनहुम सुम्मा ला यजिदू फी अनफुसिहिम हरजन, और उसके बाद जो भी आप फैसला दे दे, फैसला एक के खिलाफ होगा, एक के हक में होगा, तो जिसके खिलाफ होगा वो अपने नफ्स में, अपने दिल में कोई हरज महसूस ना करे। जो कुछ तुम फैसला करो वो युसल्लिमु तस्लीमा, और उसको दिल से वो कबूल भी करे। एक वाकया हो गया, कहते जुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फूफीजात भाई भी है, तो मामला ये हो गया कि एक दूसरा शख्स था अंसार में से, उसके खेत को जुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु का खेत लगा हुआ था, जुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु के खेत में से पानी उनके खेत में जाता था। वो चाहते थे कि उनको भी पानी मिले। हज़रत जुबैर और वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदालत में आ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वक्त की नज़ाकत को देखते हुए फैसला दिया कि जुबैर तुम अपने जमीन को सैराब करो, उसके बाद उनको पानी दे दो। तो उनके दिल में यह आया कि जुबैर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फूफीजात भाई है, तो उन्होंने ये इशारा दे दिया कि आपके फूफीजात भाई है, इसलिए आपने ऐसा फैसला दिया। इसके ताल्लुक से आयत अल्लाह ताला ने नाज़िल की। ये फैसला, सबसे पहली बात तो ये हक पर था फैसला कि जमीन जुबैर की थी, और जुबैर के पानी देने के बाद उनको देना था, और अल्लाह के रसूल ने देने के लिए कहा था, मगर फिर उसके बाद कहा कि अब ये बंद बांध के, और उसके ऊपर आने के बाद फिर जो पानी जाएगा वो जाएगा। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुछ फैसला करे ये वो दिल से मानना पड़ेगा, उसमें जरा हमारे दिल में कजी नहीं आनी चाहिए कि ये सुन्नत जो है ये हमारे खिलाफ जा रही है, ये आयत जो है हमारे खिलाफ जा रही है। इसको हम किसी तरह से जो है, किसी भी तरह से हमको ये मानना पड़ेगा, यहाँ तक कि हमको दिल में कजी भी नहीं आए। अब इसके बाद देखिए कि किताल की तरकीब दी, अल्लाह की राह में लड़ने की तरकीब, एक सोसाइटी बन रही है। उन्हें सूरह निसा चल रही है, इसमें एक मुआशरा, एक सोसाइटी, पूरा समाज तामीर हो रहा है। अब समाज तामीर होने के बाद उसको एस्टैब्लिश रखना, समाज में जो है बुरे लोग भी होते हैं, अच्छे लोग भी होते हैं, तो ये सब के लिए समाज अच्छा हो, एक अच्छी सोसाइटी बने, तो उसमें जो बुरे लोग होते हैं अक्सर उसके खिलाफ उठकर खड़े होते हैं। तो ऐसे लोगों के खिलाफ जो समाज के लिए बुरे हो, जो समाज के लिए खतरनाक हो, ऐसे लोगों से लड़ने का हुक्म आता है। तो अल्लाह ताला जो है यहाँ पर फरमाता है कि फल युकातिल फी सबीलिल्लाहि अल्लज़ीना यशरूनल हयात दुनिया बिल आखिरा, जिन्होंने दुनिया ही की जिंदगी को बस समझ लिया है, खरीद लिया है आखिरत के बदले। और वमन युकातिल फी सबीलिल्लाहि फयुक्तल औ यगलिब फसौफ नूतिही अजरन अज़ीमा। यानी हमारी जिंदगी सिर्फ ये जिंदगी नहीं है, बल्कि आखिरत हमारा मतलूब है। तो आखिरत हमारी अच्छी बनाने के लिए अगर अल्लाह की राह में हमको लड़ना पड़े तो हम लड़ना चाहिए। तो अल्लाह ताला हो सकता है कि उसके लिए तुमको कत्ल भी तुम कर दिए जाओ, या फिर तुमको अल्लाह ताला गालिब भी कर दे। फिर उसके बाद देखिए फरमाया कि सोसाइटी है, बुरे लोग हैं, अच्छे लोगों को दबाएंगे, अच्छे लोगों पर जुल्म सितम करेंगे। तो ये इस्लामी सोसाइटी है, इसमें जुल्म सितम बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। फरमाया वमा लकुम ला तुकातिलूना फी सबीलिल्लाहि वल मुस्तदअफीना मिनर रिजालि वन निसाई वल विल्दान अल्लज़ीना यक़ूलूना रब्बना अखरिजना मिन हादिहिल क़रया। ये वाकया तो मक्का का है, मक्का ही का है। जो मक्का में जो कोई ईमान लाता उन
کو بہت زیادہ تنگ کر دیا جاتا، آدمیوں کو بھی، عورتوں کو بھی اور بچوں کو بھی. تو ان سے کہا گیا کہ دیکھو وہ جو مستضعفین ہے، جن کو دبایا جا رہا ہے، جن پر ظلم و ستم کیا جا رہا ہے، تم کو کیا ہو گیا ہے کہ تم ان کے خلاف آواز نہیں اٹھاتے. یہ مسلمان کا فرض ہے کہ سوسائٹی اچھی بنے. اس سوسائٹی میں جس کسی پر بھی ظلم ہو، صرف مسلمانوں پر ہی نہیں، جس کسی پر بھی ظلم ہو اس کے لیے اٹھ کھڑا ہونا چاہیے. اگر واقعی وہ مسلمان ہے، اللہ کو ماننے والا ہے، قرآن کو ماننے والا ہے، تو ہم کو اس ظلم کے خلاف اٹھ کر کھڑا ہونا پڑے گا. پھر اس کے بعد کہا گیا، دیکھیے اس میں لوگ قسم قسم کے ہوتے ہیں، ڈاکوک بھی ہوتے ہیں، بہادر بھی ہوتے ہیں. کچھ لوگ جو ہوتے ہیں کہ نہیں ہم کو ایسا کرنا چاہیے، ویسا کرنا چاہیے، لیکن جب اس کا حکم آتا ہے تو ڈر جاتے ہیں. تو ان کے تعلق سے آیات آئی کہ الم تر الی الذین قیل لہم کفوا ایدیکم، جب ان سے کہا گیا تھا کہ اپنے ہاتھ کو باندھے رکھو، واقعی الصلاۃ وآتوا الزکوٰۃ، نماز پڑھو اور روزے رکھو اور زکات دو. فلما کتب علیکم القتال، لیکن جب ان پر قتال فرض کیا گیا، اذا فریق منہم یخشون الناس کخشیۃ اللہ، تو لوگوں سے ایسا ڈرنے لگ گئے جیسے کہ اللہ سے ڈرنے کا. تو یہ اللہ نے سوسائٹی کو اچھا بنانے کے لیے لڑنے کا حکم دیا ہے. اور پھر فرمایا کہ دیکھو لوگ ڈرتے کیوں ہیں؟ مرنے سے ڈرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، موت جب لکھی ہوئی ہے آ کر رہے گی، تم کتنے کی مضبوط قلعوں میں کیوں نہ چھپ جاؤ، لیکن جب موت اس کا وقت لکھا ہوا ہے اس وقت وہ آ کر رہے گی. مگر ان تصبہم حسنۃ یقولوا ھذہ من عند اللہ، یہ لوگ ایسے ہیں، ارے نہیں ہم کو اسلام کی وجہ سے پریشانی ہے. جب برائی آتی ہے اسلام کی وجہ سے پریشانی، اور اچھائی آتی ہے تو ہماری وجہ سے. یعنی اللہ کے رسول سے یہ کہتے تھے کہ برائی آئے تو تمہاری وجہ سے ہے، اچھائی آئی تو اللہ کی طرف سے ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا دونوں بھی چیز اللہ کی طرف سے ہے. پھر اس کے بعد یہ آیت آئی کہ افلا یتدبرون القرآن ولو كان من عند غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا. یہ قرآن ہمارا دھیان نہیں اس طرف کیسی کتاب ہے. ایک بات آپ سے کہوں کہ ہم سب سے پوچھا جائے کہ دنیا میں سب سے اچھی کتاب کون سی ہے؟ ابھی ہم جتنے بیٹھے پہ دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، ان سب سے پوچھا جائے کہ دنیا میں سب سے اچھی کتاب کون سی ہے، ہر ایک کا جواب یہی ہے کہ وہ قرآن مجید ہے. مگر یہ جواب یہاں زبان سے یا منہ سے آ رہا ہے، اندر دل سے آواز نہیں. کیونکہ اگر ہم اس کو دل سے اچھی کتاب مانتے، دنیا کی سب سے اچھی کتاب مانتے، تو ہم سوچے، اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر یہ سمجھے کہ کبھی ہم نے اس کو ایک بار سمجھنے کی کوشش کی ہے؟ کیا دنیا کی کوئی ایسی کتاب ہے جو سب سے اچھی ہے یا اچھی ہے اور اس کو کسی نے بغیر سمجھے ایسا ہی پڑھ لیا ہے؟ تو یہ ہمارا جھوٹ ہے. دیکھیے اس میں دلیل دی جا رہی کہ اگر یہ اللہ کی جانب سے نہ ہوتی تو اس میں بہت سارے اختلافات ہوتے ہیں. 23 سال میں قرآن نازل ہو گیا ہے، ایک آیت کا دوسرے آیت سے کوئی اختلاف نہیں ہے، کوئی اختلافی باتیں اس میں نہیں ہے. تو دیکھیے اس قرآن کو لوگوں تک بھی پہنچائیے، اچھی باتوں کو لوگوں تک جانے دیجیے. میں یشفع شفاعۃ حسنہ، جس کسی نے اچھے کام کی شفاعت کی، اس کو دوسروں کو پہنچانے کی کوشش کی، یقل لہ نصیب منہا، تو اس کے لیے اس میں سے حصہ ضرور ملے گا. اللہ تعالیٰ سامنے والے کے ثواب میں سے کوئی کمی نہیں کرے گا اور اس کو بھی اتنا حصہ دیا جائے گا. وَمَن یشفع شفاعۃ سیئۃ، ہاں برائی کے بھی پہنچانے میں اگر تم نے مدد کی، برائی کے تعلق سے تم نے شفاعت کی، یقل لہ کفل منہا، اس کا بھی حصہ تم کو مل کر رہے گا. یہ دونوں چیزیں ہیں، اچھائی اور برائی. ہمارے پاس اچھائی موجود ہے، بس سمجھے ہم کہ اگر اس کو پہنچا دیے تو اللہ تعالیٰ ضرور ہم کو ثواب عطا کرے گا. اس کے بعد یہ
सलाम के ताल्लुक से आयत आई वइज़ा हुय्यितुम बितहिय्यतिन। पहले भी इस्लाम से पहले अरब लोग हय्याकुल्लाह हय्याकुमुल्लाह इस तरह से सलाम करते थे। वही तहियत फरमाई इसमें भी कि जब तुम किसी को सलाम करो या तुमको कोई सलाम करे तो उससे अच्छा जवाब दो। हम सब जानते हैं कोई अस्सलाम वालेकुम कहे तो उसको अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह कहा जाए, कोई अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह कहे तो उसको अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यानी तुमको जो कोई सलाम करे तो उतना ही जवाब दो या उससे और अच्छा जवाब दो। अब उसके बाद जो है ये मुसलमान के कत्ल की बात आई। ये इतना बड़ा गुनाह है किसी मुसलमान को कत्ल कर देना। एक तो किसी भी इंसान को भी कत्ल कर देना, आगे वो आयत आएगी, लेकिन यहाँ पर मुसलमान के ताल्लुक से है कि वमन यक़तुल मुमिनन मुतअम्मिदन, जो कोई किसी मोमिन को जानबूझकर कत्ल कर दे फजज़ाउहु जहन्नम। देखिए सजा किस तरह से गिनवाई जाए, जज़ाउहु जहन्नम, उसकी जजा जहन्नम है, खालिदन फीहा, वो उसमें हमेशा रहेगा, व ग़ज़िबल्लाहु अलैहि, उस पर अल्लाह का गज़ब भी है, व लअनहु, और अल्लाह की लानत भी है, व अअद्द लहु अज़ाबन अज़ीमा, और उसको बड़ा अजाब भी है उसके बाद तैयार कर रखा है अल्लाह ताला। इतनी सजाएं और किसी गुनाह के लिए नहीं गिनवाई गई। एक मुसलमान को जानबूझकर कत्ल कर देना, इस ज़िमन में बहुत सारी बातें आती है कि कोई मुसलमान जब बोल दे कि मुसलमान, बात खत्म, कोई शक शुबा की गुंजाइश नहीं है। जैसे अभी पहली आयत में सलाम की बात आई, तो कोई सलाम करे तो फिर पूछो नहीं, इसके आगे वाली आयत या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा दरबतुम फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में जब तुम चल रहे हो, फतबय्यनू वला तक़ूलू लिमन अलका इलैकुमुस सलाम लस्ता मुमिन, यानी तुमको रास्ते में कोई सलाम करे तो उससे नहीं बोलो कि तुम मोमिन नहीं हो। ये बड़ा एक वाकया हो गया था कि महकम बिन जसामा एक सहाबी है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको एक गिरोह को भेजा था अल्लाह के रास्ते में। अब रास्ते में सामने से एक गिरोह आया जिसमें आमिर नाम के एक शख्स थे, उन्होंने सलाम भी किया, मगर आमिर बिन अजबत अश्जई नाम के शख्स थे, तो इन्होंने उसको माना नहीं। ये जसामा ने, महकम बिन जसामा उनका नाम था, उन्होंने उसको कत्ल कर दिया। तो आमिर के घर वाले अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और उन्होंने फरियाद की। फिर उसके बाद वो महकम बिन जसामा भी जो है वो अल्लाह के रसूल के पास आकर बैठे, बहुत रोए हुए, मगर अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि तुमको माफ नहीं किया जाएगा। और उसके बाद उन्होंने, आमिर के घर वालों ने फरियाद की कि इनको भी वैसी ही सजा मिले या इनके भी घर वाले इनके लिए रोए। वो वहां से उठकर चले गए और उन्होंने जब चले गए तो 7 दिन के अंदर उनका इंतकाल हो गया। और इंतकाल होने के बाद उनकी लाश दफनाई गई और जमीन ने उठाकर फेंक दिया। तो उसके बाद उनको पहाड़ पर ले जाकर और उसके बड़े बड़े पत्थर रखकर उस तरह से उनको छोड़ दिया गया। ये कुछ कुछ सजाएं अल्लाह ताला दुनिया में भी देता है और इतना भयानक जुर्म है, मगर हम देखते हैं कि हमारे इस्लामी ममालिक में, मुसलमान देशों में, हमारे पड़ोस में इस तरह के वाकयात होते रहते हैं। तो नहीं मालूम है कि एक मोमिन के मारने की कितनी बड़ी सजा है। फिर उसके बाद जो है कसर नमाज का हुक्म आया कि वइज़ा दरबतुम फिल अर्दि फलैसा अलैकुम जुनाहुन अन तकफुरू मिनस सलात, ये तुमको कोई गुनाह की बात नहीं है कि अगर तुम सफर में हो। ये पहले की बात थी जब तुम्हारी जानों को खतरा भी था, मगर उसको कंटिन्यू किया गया कि हमेशा जब कभी तुम सफर में हो तुम पर कोई गुनाह नहीं कि तुम उसको कसर कर लिया करो, यानी नमाज को कसर कर लिया करो। ये कोई नमाज कौन सी, जो 4 रकत वाली है, यानी जोहर में 4 रकत है तो 2 रकत नमाज पढ़ने से काफी हो जाएगी, असर में और इशा में। बाकी मगरिब की 3 की 3 रहेगी,
اور فجر کی 2 جو ہے وہ 2 ہی رہے گی۔ اور یہ فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا یہ صدقہ ہے، اس نے تمہیں دیا ہے، تم اس کے صدقے کو قبول کرو۔ یہ مسلم شریف کی روایت ہے، اور بھی روایت میں بات آتی ہے کہ جب ہم سفر میں ہو تو نماز کو قصر کر لے، یعنی آج ہی کر لے۔ اللہ تعالیٰ نے عطیہ دیا ہے، صدقہ دیا ہے، ہم کو اللہ تعالیٰ کا یہ عطیہ قبول کر لینا چاہیے۔ اور اس کے بعد فرمایا کہ جب تم سفر میں نماز کم کرتے ہو پھر کیا کرو؟ اس کے بدلے میں اب 2 رکعت تم نے کم کر لی، فَإِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ فَاذْكُرُوا اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَىٰ جُنُوبِكُمْ، پھر اللہ کو کثرت سے یاد کرو، تم لیٹے ہوئے ہو تب بھی، تم بیٹھے ہوئے ہو تب بھی، تم کھڑے ہو تب بھی، یعنی اب وہ جو کم کیے نماز تو اس کے بدلے میں اللہ کو زیادہ یاد کرو۔ اصل نماز بھی اللہ کی یاد ہی ہے۔ اب اس کے بعد فرمایا یہ ایسی آیت ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دھیان کیا گیا کہ اِنَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ لِتَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ بِمَا أَرَاكَ اللَّهُ وَلَا تَكُنْ لِلْخَائِنِينَ خَصِيمًا۔ اس آیت کے ضمن میں بھی ایک واقعہ آتا ہے کہ تاما نام کا ایک شخص تھا، اس نے چوری کی اور اس کو جو ہے آٹے کی بوری میں چھپا دیا تھا، لیکن پھر ہنگامہ ہو گیا تو اس کو پکڑے جانے کا خدشہ ہو گیا، تو تاما نے جو ہے وہ آٹے کی بوری لے جا کر ایک یہودی کے گھر میں ڈال دی۔ زید بن سمین تھا نام اس کا، یہودی کا۔ اب وہ پکڑے جانے کی بات آئی، وہ جو آٹا جو ہے وہ گرتے گرتے یہودی کے گھر تک پہنچا تھا، تو وہاں تک بات چلی گئی، لیکن اس نے کہا کہ یہ تاما نے جو ہے یہ میرے گھر میں ڈالا ہے۔ لیکن تاما کی فیملی والے سب جمع ہو گئے اور انہوں نے سوچ لیا کہ چوری کا الزام ہم پر نہیں آئے ورنہ ہم بدنام بھی ہو جائیں گے۔ چنانچہ انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر بہت قسمیں کھائی کہ یہ چوری ہم نے نہیں کی ہے، اور قریب تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فیصلہ دے دیتے ان کے حق میں۔ اللہ تعالیٰ نے یہ آیات نازل کر دی کہ اے نبی، ہم نے ایک کتاب حق کے ساتھ تمہاری طرف نازل کی ہے تاکہ جو راہ راست اللہ نے تمہیں دکھائی ہے اس کے مطابق لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو، تم بددیانت لوگوں کی طرف سے جھگڑنے والے نہ بنو۔ کتنے اسلام کا انصاف ہے، اس سے زبردست واقعات ہے۔ معلوم ہے کہ ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ عنہ ہے، کلیم کرتے ہیں کہ یہودی کے پاس یہ جو زین ہے یہ میری ہے، گھوڑے پر جو زین رکھی جاتی ہے۔ یہودی نے کہا کہ نہیں نہیں یہ میری ہے۔ فیصلہ عدالت میں آ گیا اور عدالت نے حضرت علی سے گواہ طلب کیا، کون ہے تمہارا گواہ؟ تو حضرت علی نے جو ہے اپنے بیٹے حسن کو پیش کیا، تو قاضی نے اس گواہ کو نہیں مانا۔ دوسرے دن پھر عدالت میں بلایا گیا، پھر حضرت علی نے جو ہے اپنے غلام کو پیش کیا، غلام کی گواہی نہیں مانی گئی۔ قاضی شریح ہے، انہوں نے فیصلہ یہودی کے حق میں دے دیا۔ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ تلوار لے کر کھڑے ہوتے ہیں، یا شریح اس عدالت میں مجھے آنا تھا تو میں تلوار لے کر نہ آتا، مگر میں نے اس لیے لایا تھا کہ اگر تم خلیفہ کے دباؤ میں آ کر اگر نہ حق فیصلہ کرتے، اگر فیصلہ میرے حق میں دیتے تو میں تمہاری گردن اڑاتا۔ قاضی شریح کہتے ہیں کہ علی میں یہاں پر کبھی تلوار لے کر نہیں بیٹھتا ہوں، مگر آج اس لیے لے کر بیٹھا ہوں کہ خلیفہ اگر مجھے مجبور کر دے کہ میں فیصلہ ان کے حق میں دے دوں تو میں ان کی گردن اڑا دوں۔ اسلام کا انصاف ہے، اس طرح سے انصاف کرنے کے لیے کہا گیا ہے۔ آج ہم دیکھتے ہیں معاشرے میں یہ اس لیے بگاڑ ہے کہ فیصلے بڑے لوگوں کے فیور میں کیے جاتے ہیں، جو غریب ہیں ان کے فیور میں نہیں ہوتے، ان کو دبایا جاتا ہے۔ مجرم بڑے گھر کا ہے، مجرم نہیں لگتا ہے، یا بڑی بڑی عدالتوں میں جا کر وہ چھوٹ جاتا ہے، لیکن چھوٹے چھوٹے بیچارے مارے جاتے ہیں۔ اب اس کے بعد بات ہے وَمَن يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ
नफ्सुहु सुम्मा यस्तगफिरुल्लाह। देखिए एक फैसला हो गया, अगर उसने चोरी किया था तौबा कर लेता, अल्लाह ताला माफ करने वाला है। यस्तगफिरुल्लाह यजिदुल्लाहु गफूरर रहीमा, तुम अल्लाह को बहुत गफूर और रहीम पाओगे, रहम करने वाला, मग़फ़िरत करने वाला पाओगे। मगर उसने क्या किया, वमा यक्सिब इत्मन फइन्नमा यक्सिबुहु अला नफ्सिही, जिसने अपना कमाया, जिसने गुनाह किया है उसका गुनाह उस पर है, वो कान अल्लाहु अलीम हकीम। मगर उसने जो है वबाल जो है दूसरों पर डाल दिया, अपना किया हुआ वबाल, अपना किया हुआ, हमने चोरी किया और तोहमत दूसरों पर डाल दी, ये बड़ा भारी जुल्म है। वमा यक्सिब खतियातन औ इस्मन सुम्मा यरमी बिही बरीअन फक़द इहतमला बुहतानन व इस्मन अज़ीमा मुबीना। ये खुला गुनाह है कि तुम चोरी तो खुद करो, तुम गुनाह तो खुद करो और उसका इल्जाम फिर दूसरों पर डाल दो। यहाँ पर ये बातें बताएगी। अब उसके बाद जो है ये खास ये सब गुनाहों के काम कराने में, पूरे सोसाइटी में बिगाड़ पैदा करने में एक हमारा अबदी दुश्मन, अज़ली दुश्मन, बिल्कुल शुरू से हमारा जो दुश्मन है और उसने कसम खाया हुआ है, लाअनहुल्लाह व क़ाला लअत्तखिदन्न मिन इबादिका नसीबम मफ़रूज़ा, मैं मेरा नसीब, मेरा हिस्सा इस उम्मत में से लेकर रहूंगा। ये शैतान ने, मेरा मुकर्रर हिस्सा है, शैतान ने अल्लाह से वादा किया है कि अल्लाह मैं मेरा नसीब जो है इस उम्मत में से लेकर रहूंगा, यानी मैं उतने हिस्से को जहन्नम में डाल कर रहूंगा। अब क्या करूंगा मैं, आज के हालात पर मैं सोचे आया, वो शैतान का वादा है कि मैं क्या करूंगा, वला उदिल्लन्नहुम वला उमन्नियन्नहुम वला आमुरन्नहुम वला युबत्तिकुन्ना आदानल अनआमी वला आमुरन्नहुम वला युगय्यिरुन्नल खल्क़ल्लाह। तो ये इतने काम वो करने वाला है। सबसे पहले वो क्या करने वाला है, गुमराह करने वाला है, भटकाने वाला है। तुम सही चल रहे हो वहां से तुमको भटका देगा। तो उसके बाद तुम्हें उम्मीदें दिलाएगा, बस ये दुनिया है, दुनिया इसमें कर लो, ये सब उम्मीदें दिलाएगा। और उसके बाद क्या करेगा कि तुमको हुक्म देगा, तुम्हारे जरिए से जानवरों के चौपायों की कान कतरवाएगा। ये उस वक्त हुआ करता था, अभी भी हो सकता है। वो जो जानवर छोड़े जाते इसके और उसके नाम के, या उसके कान कतर दिए जाते थे किसी के नाम से। फिर उसके बाद क्या करूंगा, वला आमुरन्नहुम वला युगय्यिरुन्ना खल्क़ल्लाह, फिर उनको मैं ऐसे कामों का हुक्म दूंगा कि अल्लाह की जो तख्लीक है उसमें वो तब्दीली कर दे। हम देख रहे हैं माशरे में बुराई कितनी आम, खुसूसन एक इंडस्ट्री चलती है जो शैतानी इंडस्ट्री है, वो सारे लोगों को अपने लपेट में ले लेती है। एक आदमी ने जैसी हरकत किया सारे लोग वैसे करने लगते। और इस मुआशरे में, खुसूसन हमारे मुस्लिम मुआशरे में, मुस्लिम सोसाइटी में हमारे बच्चे ये अपनी शक्लें बदलने लगे। शैतान का वादा है कि मैं अपना नसीब लेकर रहूंगा, और नसीब लेने का उनको क्या करूंगा, गुमराह करूंगा। फिर उसके बाद उनको उम्मीदें दिलाऊंगा, उनके जरिए से कान कतरवाऊंगा। ये थोड़ा कम है सोसाइटी में अभी, मगर ये सबसे ज्यादा आ गया है कि अपनी शक्लें बदलते हैं। हम देखते हैं कि जो लड़के हैं वो लड़कियों की तरह रहना पसंद कर रहे हैं, उनके कानों में बालियां आ गई है, उनके बाल बढ़ गए हैं, पे हेयर बैंड्स भी लग रहे हैं, बिल्कुल कोई पहचाने नहीं के लड़का है, उसमें उनको मजा आ रहा है। और अच्छे अच्छे लड़के, यानी जो बहादुर लड़के थे वो भी, जो मर्दाना कुछ उनमें खुसूसियात थी वो भी, और जो ऐसे वैसे थे उन लड़कों को तो वैसा ही रहना पसंद है। और लड़कियां जो है वो जींस और टी शर्ट और ये सब में आ गई। यानी लड़कियों ने लड़कों के हुलिये पर आना जो है पसंद कर लिया है, और लड़कों ने वो लड़कियों की तरह रहना पसंद कर रहे हैं। तो ये शैतान का वादा है
शैतान ने कहा है कि मैं ऐसा करूंगा। तो अब उसके बाद जो है तो ये शैतान से अब हमको, जो हम सोसाइटी देख रहे हैं, लोगों को पता है शैतान का क्या वादा है, वो क्या करने वाला है। अल्लाह ताला ने कहा था कि तुम मेरे नेक बंदों को गुमराह नहीं कर सकेगा, उतने लोग बच जाएंगे। बाकी अल्लाह ताला को क्या है कि लअमलअन्न जहन्नम, मैं जहन्नम को लाजिमन भर दूंगा, और शैतान वालों से और शैतानों से। अब उसके बाद देखिए सूरह निसा चल रही है। हर सूरत जो प्रोफाउंड होती है, जो बहुत महकम होती है, उसका खास मजमून होता है। वो खास मजमून पहले रुकू में, पहले इब्तिदान जो आता है, फिर उसके बाद उसको फिर से दोहराया जाता है। सूरह निसा इसका नाम है। यस्तफ्तूनका फिन्निसा, ये औरतों के ताल्लुक से फिर तुमसे पूछते हैं। कुलिल्लाहु युफ्तीकुम फीहिन वमा युतला अलैकुम फिल किताबि फिल यतामा यतामन निसाई इल्लाती ला तुतूनहुन्ना मा कुतिबा लहुम। शुरू में बताया गया है कि देखो औरतों से नाइंसाफी नहीं करो, और खास उन यतीम औरतों से कि तुम उनसे शादियां जबरदस्ती करना चाहते हो, मेहर भी नहीं देते हो, उनको ऐसे ही रखना चाहते हो, दूसरों से शादी करने नहीं देते हो। ये सारा मजमून वापस से आ गया। और उसके बाद वो दूसरी आयत में आया था कि तुम इनको छोड़कर जिनसे चाहो दो दो से, तीन तीन से, चार चार से शादियां करो, हाँ मगर तुमको खौफ हो कि तुम इंसाफ नहीं कर सकते तो फिर एक ही पर राजी हो जाओ। अब यहाँ पर कहा जा रहा है वलन तस्ततिउ अन तादिलु बैनन निसाई वलौ हरस्तुम, तुम बीवियों में हरगिज इंसाफ नहीं कर सकते, चाह तुम्हारे दिल की चाहत भी अगर हो कि तुम इंसाफ करना चाहते, नहीं कर सकते। फला तमीलु कुल्लल मैल, तो फिर कम से कम यही करो कि एक ही की तरफ ना झुक जाओ। फतज़रूहा कल मुअल्लका, और दूसरे को जो है ऐसे ही लटकाए छोड़ दो कि उसको तुम तलाक भी नहीं देते हो, छोड़ भी नहीं देते हो, उसको आजाद भी नहीं करते हो, और उसको सही ढंग से रखते भी नहीं हो। कम से कम वइन तुस्लिहू वतत्तकू फइन्नल्लाहा काना गफूरर रहीम। यहाँ पर समझने वाली बात ये है कि तुम इंसाफ हरगिज नहीं कर सकते। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद फरमाते हैं कि अल्लाह, मैं जिन मामलात में, यानी दिल के जो मामले हैं उनमें मैं नहीं इंसाफ कर सकता, जो जाहिरी मामले हैं उनमें मैं कोशिश करता हूँ। तुम अगर इंसाफ नहीं, अल्लाह ताला ने कहा कि हरगिज इंसाफ नहीं कर सकते, कोई भी नहीं कर सकता, तो फिर उसके बाद उससे रोका नहीं गया मगर ये कि तुम कोशिश करो इंसाफ हो जाए। फिर उसके बाद कहा गया कि अगर ऐसी बात नहीं है, तुम्हें मेल मिलाप नहीं होता है और तलाक की नौबत आ ही जाती है, तलाक इस्लाम की एक बेहतरीन देन है। कितनी सोसाइटियां बर्बाद हो गई है, मियाँ बीवी को तलाक का हुक्म नहीं है, वो छोड़ता नहीं है, तो या तो मियाँ जो है वो बीवी को मार देता है या बीवी मियाँ को मार देती है। और यूरोप में तो ऐसा सिस्टम है कि वहां पर अब शादियां ही नहीं की जाती, कॉन्ट्रैक्ट्स बनते हैं, फ्रेंडशिप होती है, उसमें बच्चे भी हो जाते हैं, फिर आखिरी उम्र में जाने के बाद लोग शादियां करते हैं। ये इसलिए है कि अगर तलाक दे दिया तो बड़ी मुसीबत आने वाली है। यहाँ पर फरमाया अल्लाह ताला ने वही यतफर्रका युगनिल्लाहु कुल्लम मिन साअती, अल्लाह ताला हर दोनों में से एक को जो है वो साथ दे देगा, यानी हर एक को अल्लाह ताला जिसको छोड़ा है, जो बीवी है उसको अच्छा शोहर दे देगा, और जो शोहर है उसको अच्छी बीवी देगा। वो कान अल्लाहु वासिअन हकीमा, बेशक अल्लाह ताला वासे है, अल्लाह ताला के पास बहुत कुछ है, वो हर एक को दे सकता है। तो उसके बाद देखिए हुक्म दिया जाए या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो, ईमान के दावेदार हो, कुनू कव्वामीना बिल किस्त शुहदा लिल्लाह, तुमको खड़ा होना पड़ेगा अल्लाह के लिए, अल्लाह के लिए गवाही देने के लिए खड़ा होना पड़ेगा, हक के लिए खड़ा होना पड़ेगा। वलो अला अनफुसिकुम अबिल
वालिदैन वल अक़रबीन यकुन गनियन औ फ़क़ीरन, तुम्हारे वालिदैन के खिलाफ भी अगर वो गवाही जाए, तुम्हारे करीबी रिश्तेदारों के खिलाफ भी अगर वो गवाही जाए, या अमीर के खिलाफ या गरीब के खिलाफ चली जाए, फ़क़ीरन फल्लाहु औला बिहिमा फला तत्तबिउल हवा, तो ऐसे वक्त में अपनी नफसानी ख्वाहिशात की इत्तिबा नहीं करना, अंता दिलू, कि तुम अदल करो, गवाही अपने घर वालों के खिलाफ भी जाए, यानी कोई फैसला जो है तुम अगर तुमको हकम बनाया जाए, फैसला करने वाला बना जाए, ये कौम, ये मुसलमान कौम, ये इंसाफ के अलमबरदार है, हर एक के लिए उठकर खड़ी होने वाली है। तो ये हमारा काम जो है, हम भूल गए हैं कि लोगों को इंसाफ कैसे दिलाए। फिर उसके बाद जो है ये एक तो काफरीन है, फिर मुसलमान है, और तीसरी एक कौम है जो इन्हीं कौमों में से यानी मुनाफिकीन है। एक तो मानने वाले हैं वो अल्लाह के हर हुक्म के सामने सरे तस्लीम खम करते हैं, अपना सर झुका देते हैं। एक नहीं मानने वाले हैं, किसी बात को नहीं मानते। मगर तीसरे जो है किस्म के लोग जो सूरह बकरा के बिल्कुल शुरू में आए थे, वो लोगों का अब जिक्र है कि इन्नल मुनाफिकीना युखादिऊन अल्लाह व हुवा खादिऊहुम, मुनाफिकीन समझते हैं कि हम अल्लाह को धोखा देने वाले हैं, लेकिन खुद अपने आप को ही धोखा देते हैं। वइज़ा कामू इला सलाति कामू कुसाला। फिर सुन लीजिए कि मुनाफिक कौन है, जो अपने आप को कहता है कि मैं मुसलमान हूँ, लेकिन उसका दिल मुसलमान नहीं होता। अब उसकी यहाँ पर क्वालिटीज आ रही है कि वो नमाज में खड़ा रहता है तो बहुत सुस्ती से खड़ा रहता है, और युराऊन अन्नास, ये लोगों को दिखाने के लिए जाता है, नमाज के जाने का दिल भी नहीं होता है, गया भी अगर दिखाने के लिए गया तो वला यज़कुरून अल्लाह इल्ला कलीला, वो बहुत कम अल्लाह को याद करता है। मुज़ब्ज़िबीना बैन ज़ालिक, इधर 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 उधर, ला इलाहा उलाई व ला इलाहा उला, जिधर कश्ती डोले उस तरफ वो हो जाता है। कभी बोलता है नहीं नहीं ये मुसलमान ऐसी है, कभी बोलता है नहीं नहीं ये ऐसी है, यानी जिस तरफ जोर देखता है उस तरफ हो जाता है। वमा युरिल्लाहु फलन तजिद लहु सबीला, तो जिसको अल्लाह ही गुमराह करना चाहे उसके लिए कोई रास्ता नहीं बनता है। तो ये मुनाफिक जिसकी निशानियां हमने पिछली मरतबा भी सुने थे और भी आगे आती रहेगी। यहाँ पर वो नमाज के लिए बहुत सुस्ती करता है, नमाज में जाता भी है लोगों को दिखाने के लिए जाता है, और गया तो अल्लाह को बहुत कम याद करता है। तो इन्नल मुनाफिकीन फी दरकिल अस्फली मिनन नार, काफिर तो जाएगा ही जहन्नम में, मुसलमान चला जाएगा जन्नत में, और ये मुनाफिक है ये जहन्नम के सबसे निचले दर्जे में रहेगा। फी दरकिल अस्फली मिनन नार वलन तजिद लहुम नसीरा, उनके बाद उनका कोई मददगार नहीं होगा। मगर देखिए अभी वक्त है, अगर हम में ऐसी कोई खुशियात पाई जाती है, अगर हम इस तरह से कुछ हरकत करते हैं, तो इल्लल्लज़ीना ताबू व अस्लहू, जिस किसी ने फिर तौबा की और अपनी इस्लाह कर ली, व तस्लीमू बिल्लाह, और फिर अल्लाह से चिमट गया, यानी इस कुरान से चिमट गया, व अखलसू दीनहू, और दीन में खालिस बनकर रहा, इस दीन को खालिस रख गया, लिल्लाहि फउलाइका मअल मुमिनीन, तो फिर से वो मोमिनीन के साथ में शुमार किए जाएंगे। वसौफ युतिल्लाहुल मुमिनीना अजरन अज़ीमा, और अल्लाह ताला मोमिनीन को बड़ा अजर देने वाला है, बड़ा अजर देने वाला है। ये अल्लाह ताला सजा क्यों देता है? मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम, अल्लाह क्या करेगा तुमको अजाब देकर? अल्लाह ताला तुमको अजाब नहीं देना चाहता है। इन शकरतुम व आमनतुम, अगर तुमने शुक्र किया और ईमान लाए, तो कान अल्लाह शाकिरन अज़ीमा, और अल्लाह ताला बड़ा शुक्र का जो है बदला देने वाला है, शुक्र कबूल करने वाला है। ये उसके बाद कुछ मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र आया, उनकी कौम का जिक्र आया, और ये कहा कि उनको जो है कोहे तूर को उन पर यानी मुअल्लक कर दिया था, उसे वरफ़अना फ़ौक़हुम तूर बिमीसाकिहिम व क़ुलना लहुम उदख़ुलुल बाबा सुज्जदा। अभी देखिए हमारे लिए फिर मिसालें हैं
ہم نے شروع میں بات سنے تھے کہ یہ یہود اور نصارہ یہ ہمارے لیے مثالیں ہیں، یہ ہم سے پہلے کی امتیں ہیں، اور خصوصاً یہود جو ہے لَيَأْتِيَنَّ عَلَىٰ أُمَّتِكَ كَمَا أَتَىٰ عَلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ حَزْوًا نَادِمٍ، یہ ہماری مثال یہود کے ساتھ میں ایسی جیسے دو پیر کی دو جوتیاں اگر ایک ساتھ لگا دیے جائے ایک جیسی نظر آئے گی۔ اب ان کو حکم دیا گیا تھا کہ اس دروازے میں سے داخل ہونا، کون لہم سجدہ، سجدہ کرتے ہوئے داخل ہونا، لیکن ان میں سے کوئی بھی اس طرح سے داخل نہیں ہوا۔ قعدوا فی السبت واخذنا منهم میثاقا غلیظا، اور پھر اس کے بعد ان سے کہا تھا کہ وہ ہفتے والے دن آگے نہیں بڑھنا، اللہ کا حکم نہیں توڑنا، اور یہ ایک مضبوط ان سے وعدہ لیا گیا تھا۔ اس کو پھر ہم انشاءاللہ اگلی بار میں ان کا قصہ آئے گا، یا اصحاب السبت کیا تھے کہ ان کو مچھلی مارنے سے منع کیا تھا۔ پھر اس کے بعد کہا گیا کہ عیسائیوں سے، نصارہ سے بھی ہم نے وعدہ لیا، وَقَوْلِهِمْ إِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ رسول اللہ وَمَا قَتَلُوهُ۔ دیکھیے یہاں پہ اس بات کی طرف آتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام قیامت سے پہلے پھر آئے گے، امام مہدی کے ساتھ میں مل کر وہ دجال سے بھی لڑیں گے، اور اس کے بعد یاجوج اور ماجوج سے بھی انہی کا لڑنا ہے، یا ان کی دعاؤں سے اس کے بعد یاجوج اور ماجوج کا خاتمہ ہوگا۔ لیکن ان کے بارے میں یہ ہمارے بھی مانا ہے، اہل قرآن جو کہلواتے ہیں اپنے آپ کو، اہل قرآن نہیں بلکہ منکرین حدیث ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام نہیں آئے گے، جبکہ یہاں پر وہ قَوْلِهِمْ إِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ ابْنَ عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ، عیسیٰ ابن مریم کو ہم نے قتل کر دیا، یہ دعویٰ کرتے ہیں یہ لوگ، مگر اللہ فرماتا ہے وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ، انہوں نے نہ عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کیا ہے، نہ ان کو سولی چڑھایا ہے، بلکہ وہ شبہ میں پڑ گئے، اس عیسیٰ علیہ السلام کی طرح کا ایک شخص لایا گیا۔ وما لهم به من علم الا اتباع الظن، ان کو اس کا علم بھی نہیں ہے مگر وہ ظن کی گمان ان کو آیا ہے، اسی کی اتباع کرتے اس کے پیچھے چلتے ہیں۔ وما قتلوه یقینا، یقینا عیسیٰ علیہ السلام کو قتل نہیں کیا گیا، بل رفعہ اللہ الیہ، مگر اللہ تعالیٰ نے ان کو اٹھا لیا ہے اپنی طرف، وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا، وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ، اور اہل کتاب میں سے ہر کوئی ان پر لازماً ایمان لائے گا قبل موت ہی، اس سے پہلے کہ ان کی موت ہو جائے۔ اور ہم کو کیا دلیل چاہیے کہ ان کی موت نہیں ہوئی ہے، ان کی موت ہونے سے پہلے اہل کتاب کے تمام لوگ ان پر ایمان لائیں گے۔ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا، اور قیامت کے دن تو وہ سب پر گواہی دے گی۔ پھر اس کے بعد یہ کہا گیا کہ جو کوئی رسول یہ بھیجے گئے اس قوم پر حجت کے طور پر بھیجے گئے۔ ایک آیت میں کہا گیا ہے اِنَّا خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ أَمْشَاجٍ نَبْتَلِيهِ فَجَعَلْنَاهُ سَمِيعًا بَصِيرًا، ہم نے انسان کو ایک لوتھڑی سے پیدا کیا اور اس کو سننے والا اور دیکھنے والا بنایا۔ یہ کوالٹیز انسان میں ہیں جس سے وہ حق کو پہچان سکتا ہے، مگر اس کے بعد بھی اللہ تعالیٰ کا مزید فضل یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے رسول بھیجا، انبیاء علیہ السلام کو بھیجا تاکہ اس کی یاد دہانی کرائی جائے، اور یہاں پر فرمایا کہ رسولا مبشرین و منذرین، رسول ڈرانے والے اور خوشخبری دینے، لئلا یکون للناس علی اللہ کی حجت، تاکہ وہ حجت ان پر قائم ہو جائے اللہ کے پاس بعد الرسول، وکان اللہ عزیز حکیم۔ پھر فرمایا کہ لیکن اللہ یشہد بما انزل اللہ الیک انزلہ بعلمہ، اب یہ لوگ مانے چاہے نہیں مانے، اللہ تعالیٰ نے جو کچھ تمہارے پاس اپنے علم سے نازل کیا ہے، والملائکۃ یشہدون، جبکہ اس کی فرشتے بھی جو ہے اس کی گواہی دیتے ہیں، وکفیٰ باللہ شہیدا، اور اللہ کی گواہی بھی اس پر کافی ہے۔ یعنی اب ان رسولوں کو بھیجنے کے بعد، اب یہ قرآن آنے کے بعد بھی اگر یہ گواہی قبول نہیں کرتے، اس کو نہیں مانتے ہیں، تو اللہ کی گواہی کافی ہے۔ پھر اس کے بعد اس کی دعوت دی گئی، یا ایھا الناس قد جاءکم الرسول بالحق من ربکم
اے لوگوں تمہارے پاس وہ رسول حق کے ساتھ آیا ہے، فآمنوا خیر لکم، اس پر ایمان لاؤ، یہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ وَإِن تَكْفُرُوا، اگر تم نے انکار کر دیا، فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، تو اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے زمین میں ہے، سبحان اللہ علیہ۔ پھر اس کے بعد اہل کتاب سے کہا گیا کہ دیکھیے دین میں غلو نہیں کرو۔ اہل کتاب نے کیا کیا؟ جب ان کے پاس انبیاء علیہ السلام آئے، ان کا انکار کر دیا، ان کو قتل کر دیا، اور ان کے جانے کے بعد ان کو خدا بنا دیا۔ انما المسیح ابن مریم رسول اللہ وکلمتہ، اللہ کے نبی جو ہے عیسیٰ علیہ السلام، یہ اللہ کے مسیح ہے، عیسیٰ ابن مریم وہ رسول ہے اور اللہ کا کلمہ ہے، القاها الی مریم، وہ مریم کی طرف اللہ تعالیٰ نے ڈالا تھا، وروح منہ، اور اللہ نے اپنی روح اس میں ڈالا تھا، فآمنوا باللہ ورسولہ، تو ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر، ولا تقولوا ثلاثہ، انہوں نے کیا کر دیا کہ عیسیٰ علیہ السلام کو بھی خدا بنا لیا، مریم کو بھی بنا لیا، اور خدا تو ہے ہی خدا، یہ تین انہوں نے بنایا۔ انتہوا خیر لکم، انما اللہ الہ واحد، بلکہ اللہ تعالیٰ ایک ہی ہے جو اکیلا ہے، سبحانہ ان یکون لہ ولد، وہ بہت پاک ہے، اس کا کوئی بیٹا نہیں ہے، لہ ما فی السماوات و ما فی الارض، جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے وہ اللہ ہی کا ہے، اور وکفا باللہ وکیلا، اور اللہ وکیل کافی ہے اس کے لیے۔ پھر اس کے بعد اس کتاب کی دعوت دی گئی کہ یا ایھا الناس، اے وہ لوگو، اے لوگو، قد جاءکم برہان من ربکم، یہ برہان ہے، یہ دلیل ہے، اس میں کتنی دلیل ہے اس کتاب میں، واقعی آپ اس کو پڑھنا شروع کرتے، اس کو سمجھنا شروع کرتے، آنکھیں کھل جائیں گی، آنکھیں کھل جائیں گی، کیسی زبردست کتاب ہے، یہ برہان ہے من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا، واضح نور ہے، پورے راستے کلیئر نظر آتے ہیں، ایسا نور ہے۔ فاما الذین آمنوا باللہ، تو جو کوئی ایمان لائے اللہ پر، واعتصموا بہ، اور جو اس کو چمٹ گیا، فسیدخلہم فی رحمت منہ، تو اس کی رحمت میں، اللہ کی رحمت میں داخل ہو گیا، وہ فضل ویہدیہم، اور فضل میں بھی، اور وہ اس کی ہدایت میں، الیہ صراط مستقیمہ، اور اس کے سیدھے راستے کی وہ ہدایت دیا گیا، اس کو ماننے کی ضرورت ہے۔ اب اس بات ہے کہ لاسٹ میں آیت آئی، پھر سے میں کہوں کہ جو سورہ بہت محکم ہے، پروفاؤنڈ جس کو کہتے ہیں، شروع میں جو اس کا عنوان ہے، پھر آخر میں ایک بار یستفتونک، یہ تم سے پوچھتے ہیں، قل اللہ یفتیکم فی الکلالہ، یہ سورہ خاص کر کون سا عنوان تھا اس کا؟ میراث کا، میراث کی تقسیم، سوسائٹی بنانا، تو یہ وراثت کے تعلق سے سورت تھی۔ پھر سے وراثت کے تعلق سے سوال آیا کہ کلالہ کے بارے میں کیا حکم ہے، کلالہ کیا ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ بار بار آپ سے پوچھتے رہے، یہاں تک کہ آپ نے آپ کے سینے پر انگلی رکھ کر کہا کہ سورہ نساء کی آخری آیت تمہارے لیے کافی ہے۔ کلالہ یعنی ایسا شخص جو مر جائے اور اب اس کے کوئی وارث نہ ہو، تو پھر اس کے تعلق سے کیا حکم ہے؟ انشاءاللہ اس کو ہم پھر کبھی اسی طرح سے سمجھنے کی کوشش کرتے رہیں گے۔ اب یہ یہاں پر سورہ نساء تمام ہوئی، جو کچھ اللہ نے ہم کو ہدایت دی اس کے حساب سے ہم نے اس کو سمجھنے کی کوشش کی ہے، اور ہماری ہمت جو اللہ تعالیٰ نے ہم کو دی، ہم نے اس پہ وقت لگایا۔ اگر ہم تھوڑی اور ہمت کرتے ہیں تو آج یعنی سورہ نساء ہی نہیں بلکہ سورہ مائدہ کا بھی اس میں سے حصہ ہے، یعنی اس بارے میں آج کی 6ٹھی تراویح ہے، اور 6ٹھی تراویح میں سورہ نساء اور پھر اس کے بعد مائدہ کا ایک حصہ ہے، مگر جتنا حصہ ہے اتنا اگر ہم کرنے بیٹھ گئے تو بہت ٹائم ہو جائے گا۔ اگر آپ چاہے تو اس کو کنٹینیو کیا جائے، یا انشاءاللہ کل ہم اس کو مزید سمجھنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ۔ اگر آج ہم نے سورہ نساء کو مکمل کر لیا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس میں کتنے بھی احکامات دیے، اتنی بہترین باتیں ہمارے سامنے آئی، کاش ہماری سمجھ کھل جائے۔ افلا یتدبرون القرآن،
हम अला कुलूबिन अक़फ़ालुहा अफ़ला यतदब्बरून अल-कुरान, क्या तुम कुरान पर गौर नहीं करते? ये तुम्हारे दिलों पर ताले लगे हैं। क्या वाकई हमको ऐसा एहसास नहीं होता है कि हमारे दिलों पर ताले लगे हैं, कि हमारा दिल राग़िब भी नहीं होता कि कुरान को खोलकर पढ़े, कुरान को खोलकर समझने की कोशिश करे। हमारे दिलों में तो ये बात आ गई है कि इसको पढ़े भी कभी, इस रमजान में खासकर हम इसको खोलते हैं तो सवाब की नियत से, बस सवाब के लिए, बस जस्ट उसकी तिलावत की जाए, बल्कि हम इसकी तरफ राग़िब से मोहब्बत हो जाए। तो जब हम समझ कर पढ़ना शुरू कर देंगे वाकई इससे मोहब्बत हो जाएगी। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमको इसकी तरफ राग़िब से मोहब्बत करे। जितना भी वक्त हमारा इस पर लगे बहुत यूजफुल है, बहुत काम आने वाला है। इंशाअल्लाह जितना वक्त हम इसके लिए लगाएंगे, इसको समझने के लिए, इसको पढ़ने के लिए, इसको सुनने के लिए, इसके ताल्लुक से कुछ सुनने के लिए, सब इंशाअल्लाह हमको बदला दिया जाएगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमको कुरान को पढ़ने